9 मई वालों के लिए कोई माफ़ी नहीं है, उनको इंसाफ के कटहरे में लाना ही होगा। ये बहुत बड़ा एलामिया है और पैगाम है अदलिया को भी और हुकूमत को भी। इंटरनेशनल सहूलतकारों की सहूलतकारी जारी है। जिस तरह की उस शख्स की शख्सियत है इमरान खान की, उसी तरह के इंटरव्यूज़ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं M2M उर्दू पर। इंटरनेशनल सहूलतकारों की सहूलतकारी जारी है और कैदी नंबर 804 ने एक खुद साख्ता इंटरव्यू भी दिया है, सवालों के जवाब दिए हैं। उसका कुछ दिया पांचा करेंगे क्योंकि वो तजादात का मजमूआ है और जिस तरह की उस शख्स की शख्सियत है इमरान खान की, उसी तरह के इंटरव्यूज़ हैं और हर सवाल के जवाब में माजी में दिया गया जो जवाब था उससे आज के जवाब मुख्तलिफ हैं। फिर जनाब बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो एक पोजीशन इख्तियार की है जनाब चीफ जस्टिस काजी फ़ायद ईसा ने, ऐसी तैसी कर दी है। जो बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट, जिनको बड़ी फ़िक्र है कि इमरान खान को बल्ले का निशान नहीं दिया गया और अदालत के ऊपर तनकीद की थी, तो उन्होंने आईना दिखाया है जेन मैरियट को कि पहले अपने यहाँ जो अदालती निज़ाम है ना उसका ज़रा जायज़ा लो, पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत जो है वो बंद करें। फिर जनाब फार्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस आज हुई है, उसमें बुनियादी नोयत के फ़ैसले और सबसे बड़ा जो फ़ौज की जानब से जिस अज़म का इयादा किया गया कि 9 मई वालों के लिए कोई माफ़ी नहीं है, उनको इंसाफ के कटहरे में लाना ही होगा और अगर उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई नहीं होती तो फिर मुल्क ऐसे सियासी अनासर के हाथों यरगा माल रहेगा। ये बहुत बड़ा एलामिया है और पैगाम है अदलिया को भी और हुकूमत को भी कि वो 9 मई के जो ज़िम्मेदारान हैं उनको कटहरे में लेकर आए। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं एक वेबसाइट कह लें जो आलमी अजीब से, उसका नाम ही वो अजीब सा है, ZTO। तो उसके कोई मेहदी हसन साहब है जी, उन्होंने कोई सवाल भेजे, इसने जवाब दिए। फितना खान है जो इमरान खान है, कैदी नंबर 804, और मुतज़ाद बयानात, यू टर्न्स, कुछ चीज़ें आपके सामने रखते हैं। अमरीकी साजिश, उसकी हकीकत क्या है, क्योंकि इसने हर मलबा जनरल रिटायर्ड बाजवा पे डाला, कमरवेल बाजवा पे डाला। पहले कुछ और कहता था, अब कुछ और कहता है, और कभी अमेरिका के साथ ताल्लुकात की बात करता है, कभी उसके ऊपर साजिश का इल्ज़ाम लगाता है। मसला ये है कि इसकी ये दोगली पॉलिसी सिर्फ अवाम को गुमराह करने के लिए है, क्योंकि कल इसने कहा जी नहीं अमेरिका भी इसमें नहीं था, इसका वाहिद एक ही शख्स जिसने मेरी हुकूमत कराई वो जनरल रिटायर्ड कमरवेल बाजवा था। वाह भाई क्या बात है। बाकी सारे किरदार इसने वो फिर मुकर गया जिन पे पहले इल्ज़ाम लगाता था। फिर फ़ौज के बारे में इसके बयानात में ताज़ाद है। कल तक बड़ी फ़ौज की तारीफ़ें होती थी, आर्मी चीफ को बाप कहता था, आज वही फ़ौज उनके ख़िलाफ़ साजिश कर रही। वाह जी वाह क्या बात है। और ये सब इसकी मौका परस्ती और मुनाफकत की इंतहा है। फिर अदलिया पे हमले, फ़ैसला हक़ में आ जाए तो सब कुछ ठीक है, ख़िलाफ़ आ जाए तो अदलिया की ऐसी तैसी कर दो, जजेस की ऐसी तैसी, ट्रोलिंग, गालियाँ गलौज, तूफ़ान बदतमीज़ी सोशल मीडिया पे। और इमरान खान का अदलिया पर हमला इनकी खुद गर्जी का मुँह बोलता सबूत भी है। फिर करप्शन के ख़िलाफ़ ड्रामा, बड़ा नारेबाजी करता रहा, नारे लगाता रहा कि मैं चोरों को छोड़ूंगा नहीं, डाकू है, फलां है, जेल में कर दूंगा अंदर। किया भी उनको, निकला उनसे क्या, कुछ नहीं। बल्कि मसूफ की अपनी हुकूमत के दौर में करप्शन रूज पर रही। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट सामने है, ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट्स हैं वो इसका मुँह चढ़ा रही हैं। तो ये दोगली इसकी जो शख्सियत है उसको वो बेनकाब करती हैं। फिर सियासी इस्तेहकाम की बड़ी ये बात करता था, लेकिन ख़ुद ही सियासी मुखालफिन के ख़िलाफ़ महाज खोल दिए। वे भी एक मुनाफकत का आकाज़ है कि जब भाई उनको आपने जेल में डाल दिया, आपके अलावा कोई सियासतदान अच्छा है ही नहीं, तो फिर यही होना है। फिर कहा इक़्तिसादी पॉलिसियाँ बदलूँगा। वो ऐसी पॉलिसियाँ बदलें कि उल्टा आवाम को मुश्किलात में डाल दिया। और मुल्क की फिर यू टर्न पे यू टर्न, वो आते ही पहले 6 डेढ़ साल में तो असद उमर को वजारत ख़जाना से फारग किया, फिर शौकत तरीन आए, फिर उमर यूब आए, वो कोई भी नहीं चला। ठीक है, हमाद अज़हर आए, सारे के सारे फ़ारग हो गए, हफीज़ शेख आए, फ़ारग हो गए, जिन्हें मुल्क की मईशत का दिवालिया निकाल दिया। आलमी सतह पर भी पाकिस्तान की जग हंसाई
کبھی چین کی تعریف، کبھی امریکہ کی تعریف، کبھی چین مخالف، کبھی امریکہ کی دشمنی، یعنی کہ متضاد پالیسیاں تھیں جس کی وجہ سے پاکستان کو نقصان جو ہے پہنچا۔ پھر قومی مفادات پر بار بار ضرب لگائی اس شخص نے، پہلے ان کے خلاف قومی مفادات کے خلاف بیان دیتا ہے، تنقید ہوتی ہے، عوام اس کے پیچھے پڑتی ہے تو جناب پھر انہیں واپس لے لیتا ہے۔ یہ بھی اس کی دو رخی ہے، اور یہ بھی انتہائی خطرناک ایک رویہ ہوتا ہے کہ آپ ملک کے مفادات سے کھیل جائیں۔ پھر تشدد کی حمایت، کہتا جی میں بڑا پرامن لوگ ہوں، میری جماعت بڑی پرامن ہے، ہم انصاف پسند ہیں، لیکن ان کے حامیوں کا جو تشدد ہے وہ ہمیں سوشل میڈیا پہ تو نظر آتا ہی آتا ہے، بازاروں میں، باقی جگہوں پہ، سڑکوں پہ جو کچھ گاڑیاں جلانا، یہ وہ 9 مئی آپ کے سامنے اس کی مثال ہے۔ دھوکے سے نا عوام کو بچنا چاہیے، اس کے دھوکے سے عوام کو بچنا چاہیے۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں لیٹر لکھا، جوابی لیٹر۔ جین میریٹ کو بڑی تکلیف تھی جی، وہ برطانوی ہائی کمشنر ہیں، چھوٹے سے منہ والی، تو وہ ان کو بڑی تکلیف تھی جی، عمران خان کو بلے کا نشان نہیں دیا، خط لکھ دیا، تحفظات کا اظہار کیا، تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو جوابی خط لکھا ہے، تو اس میں انہوں نے یہ جو ان کے مین چیزیں ہیں اس کا جو انہوں نے ذکر کیا۔ ویسے تو یہ مغرب اور یورپ کا، امریکہ برطانیہ کا فیشن بن چکا ہے کہ پاکستان کے ہر معاملے میں مداخلت کرنی۔ اپنے ان کے ملکوں میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں، ریپ ہوتا ہے، جسمانی تشدد، لوگوں کا اغوا، ہاں جی، مار کٹائی، اور پھر احتجاج کرنے والوں کو مارنا، جیلوں میں ڈالنا، اس پہ اوپر بات نہیں کرتے۔ غزہ میں جو انسانیت کا قتل ہو رہا ہے اس کے اوپر بات نہیں کرتے۔ پاکستان کے اندر ان کو ہر معاملہ خراب نظر آتا ہے، جو اٹھتا ہے وہ اس پہ شروع ہو جاتا ہے۔ تو جو ان کے لب لباب ہے، جیسا کہ جناب چیف جسٹس صاحب نے جو جوابی خط لکھا، اس میں 3-4 چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں جس کا انہوں نے حوالہ دیا کہ ایک تو جمہوری روایات کی پاسداری، اس میں انتخابات کا بر وقت انعقاد، شفافیت کا مظاہرہ ضروری ہے تاکہ عوام کا اعتماد بحال رہے، جمہوری عمل مستحکم ہو۔ پھر عدلیہ کی خود مختاری، ٹھیک ہے جی، کہ آزادانہ فیصلے ہوں، عوام کے حقوق کا تحفظ ہو، اور اندرونی جماعتی یعنی کہ جماعتوں کے اندر انتخابات ہوں، وہ بھی جمہوریت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ ماضی کی غلطیوں کا اعتراف سب کو کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں وہ غلطیاں نہ دہرائی جائیں، اور بہتر منصفانہ معاشرہ تشکیل پایا جا سکے۔ اطلاعات تک رسائی، یعنی کہ شہریوں کو اپنے حکومتی فیصلوں اور عدالتی عمل تک رسائی ہونی چاہیے، یہ بھی چیف صاحب نے صحیح بات کی۔ بین الاقوامی تعلقات میں شفافیت کی بات کی ہے، بین الاقوامی سطح ماضی کے واقعات جیسے محمد مصدق کی حکومت کا خاتمہ کو شفافیت کے ساتھ پیش کرنا چاہیے تاکہ عالمی سطح پر اعتماد اور امن کو فروغ دیا جا سکے، یہ انہوں نے برطانیہ سے بولا۔ نسلی اور مذہبی تعصب کے خاتمے کی بات کی ہے، بالفور اعلامیہ کی ناانصافی کی بات کی ہے، عالمی امن کی ترویج، جمہوری اقدار کی حمایت، یہ انہوں نے آئینہ دکھایا ہے اس کو، یہ جین میریٹ کو۔ یہ آپ اپنے ملک کے تک محدود رکھیں، آپ کے ملکوں کے اپنے بڑے مسائل ہیں، جو بھی اٹھتا ہے پاکستان کی طرف چڑھتا اٹھتا ہے۔ آرمی چیف کی زیر صدارت 3 روز تک فارمیشن کمانڈرز کانفرنس جاری رہی، بڑے بنیادی نوعیت کے فیصلے کیے گئے، اعلامیہ بھی آ گیا، وہ آپ دیکھ بھی چکے ہیں، آپ کی نظروں سے گزر بھی چکا ہے، لیکن اس میں جو بنیادی بات ہے، ایک تو سیدھا اس چیز کا باضابطہ طور پر اس عزم کا اعادہ کیا گیا کہ ملک کی سلامتی استحکام کو درپیش تمام خطرات کو قوم کی مکمل حمایت سے ناکام بنایا جائے گا، نمبر 1۔ پھر ملک کے وسیع تر مفاد میں اس چیز کو لازم قرار دے دیا گیا کہ 9 مئی کے منصوبہ سازوں، مجرموں، اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے صورتکاروں کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، ان کے خلاف قانونی کارروائی کے بغیر ملک ایسے سازشی عناصر کے ہاتھوں ہمیشہ یرغہ مال رہے گا۔ پھر ریاستی اداروں اور فوج پاکستان کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی مذموم سیاسی مقاصد کے حصول کے لیے بیرونی صورتکاروں کی مدد کے ساتھ کی جا رہی ہے، لیکن ان ناپاک قوتوں کے مذموم ارادوں کو بھی یقینی شکست دی جائے گی۔ میسج از لاؤڈ اینڈ کلیئر، بہت واضح پیغام جو ہے وہ دیا گیا ہے۔ عدلیہ اور حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اس پیغام کی روشنی میں 9 مئی کے جو ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ پاکستان زندہ باد۔